दोस्तों यह बात तो हर मुसलमान अच्छी तरह से जानता है कि अल्लाह के सिवाय कोई खुदा नहीं है। लेकिन क्या हो जब कोई बदबख्त इंसान अल्लाह को ही चैलेंज करना शुरू कर दे, अल्लाह को ही ललकारने लग जाए, तो फिर ऐसे बदबख्त इंसान का क्या हाल होता है। आज के इस वीडियो में हम आपको अल्लाह को चैलेंज करने वाले 5 ऐसे ही दुनिया के सबसे बड़े मुनाफिक लोगों के बारे में बताने वाले हैं, जिनमें से कुछ तो अपनी अक्लो जहानत, तो कुछ अपने मालो दौलत, तो कुछ अपने लाओ लश्कर की बुनियाद पर ऐसे गरूर तकब्बुर में मुब्तिला हो गए थे कि उन्होंने अपने पैदा करने वाले खुदा को ही ललकारना यानी कि चैलेंज करना शुरू कर दिया था। लेकिन फिर बुलंदियों पर विराजमान यह बदबख्त लोग कितनी तेजी से पस्ती में जा गिरे और किस तरह से इबरत का निशान बनकर रह गई, जानकर यकीनन आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और सबसे पहले अगर आपको अल्लाह पर भरोसा है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। नंबर 1, नमरूद। दोस्तों दुनिया में शायद ही ऐसा कोई मुसलमान होगा जो नमरूद के बारे में न जानता होगा। यह बदबख्त अपने दौर का सबसे जालिम और बुरा बादशाह था। इसने अपने दौर में खुदाई का दावा किया था और यह लोगों को मजबूर किया करता था कि वो इनका खुदा है और वो उसकी इबादत करें। यह देखकर फिर जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इन्हें इस्लाम की दावत दी तो इसे शदीद गुस्सा आ गया और गुस्से की हालत में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहने लगा कि जाओ अपने अल्लाह से कह दो कि मेरा मुकाबला करने के लिए अल्लाह अपनी फौज को भेज दे। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि यह वो खबीस था जिसने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया था, लेकिन अल्लाह के हुक्म से वो आग हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए ठंडी हो गई थी। इसके बाद अल्लाह ने नमरूद का मुकाबला करने के लिए अपनी एक मच्छरों की फौज भेजी। इन बारीक और छोटे छोटे मच्छरों ने नमरूद के लश्कर का सिर्फ खून ही नहीं चूसा बल्कि उनका गोश्त तक नोच लिया था। इस तरह से फिर वो पूरा का पूरा लश्कर हलाक होकर बर्बाद हो गया था। इन नमरूदियों की सिर्फ पड़िया ही बाकी रह गई थी, बाकी सब मच्छरों ने नोच लिया था। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इस लश्कर में से एक मच्छर तो जाकर नमरूद के नाक में घुस गया और फिर नाक के जरिए से इसके दिमाग में चला गया था। फिर 400 सालों तक इस मच्छर ने नमरूद का वो हसर किया कि यह हर वक्त अपना सर दीवारों और फर्श पर मारता रहता था, यहाँ तक कि यह सुकून पाने के लिए अपने सर पर हथौड़े और जूते भी मरवाता रहता था। अल्लाह ने इसे दुनिया की सबसे अदना यानी कि सबसे छोटी मखलूक के जरिए से इस मुकाम तक पहुँचा दिया था कि हर वक्त चीखता और चिल्लाता रहता था। पहले जो लोग इसकी पूजा किया करते थे आखिर में यह उन्हीं लोगों से जूता खाता खाता मर गया। बेशक अल्लाह को चैलेंज करने वालों का, अल्लाह को ललकारने वालों का यही अंजाम होता है। नंबर 2, अब्राहा। दोस्तों 571 सदी में यमन की सल्तनत पर एक जालिम बादशाह की हुकूमत आई जिसका नाम अब्राहा था। इसने यमन में एक गिरजाघर तामीर करवाया क्योंकि यह चाहता था कि वहां पर रहने वाले तमाम लोग मक्का और मदीना को छोड़कर उसके बनाए हुए गिरजाघर में आकर उसकी इबादत करें और इसे अपना खुदा मान लें। लेकिन मुसलमानों को जब इसके बारे में मालूम चला तो उन्होंने इसकी बगावत कर दी। यह देखकर इस जालिम बादशाह ने गुस्से में आकर यह कसम खाई कि वो खाना काबा को गिरा देगा। इसलिए फिर यह बदबख्त अपनी फौज लेकर मक्का मुकरमा में पहुंच गया। इसके लश्कर में सिपाहियों के साथ साथ हजारों की तादाद में हाथी और घोड़े भी शामिल थे। जब यह बैतुल्लाह के नजदीक पहुंचा तो अल्लाह का करिश्मा ऐसा हुआ कि अचानक सामने आसमान में परिंदों की एक बहुत बड़ी फौज नमूदार हो गई और फिर उन परिंदों ने खाना काबा का तवाफ करना शुरू कर दिया। दोस्तों यह अल्लाह का एक बहुत बड़ा मौजिज़ा ही था कि उसने अपने हरम शरीफ की हिफाजत के लिए परिंदों का एक बहुत बड़ा झुंड भेज दिया था। इसलिए फिर बादशाह अब्राहा के हाथियों और घोड़ों ने जैसे इन परिंदों को देखा तो वो बौखला गई और इधर उधर भागने लगी। इन जानवरों पर सवार सारी कुफार जमीन पर गिर गई और यही नहीं बल्कि वो अपने ही जानवरों के पैरों तले आकर मरना शुरू हो गई। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इन परिंदों ने अल्लाह के हुक्म से अब्राहा और इसके पूरे लश्कर को आसमान से पत्थर मार मार कर हलाक कर दिया। इस वाक़े के हवाले से कुरान पाक में एक सूरा भी है जिसमें यह फरमाया गया है कि बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है, अल्लाह जो चाहे कर सकता है। नंबर 3, फिरौन। दोस्तों दुनिया में शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा जो जालिम बादशाह फिरौन के बारे में न जानता होगा। अगर फिरौन को इस्लामी तारीख का सबसे बड़ा बदबख्त इंसान भी कहा जाए तो यह बात कोई गलत नहीं होगी। याद रखें फिरौन मिस्र का एक जालिम बादशाह था। फिरौन उन बदबख्त इंसानों में से एक था जिसने खुदाई का दावा किया था और कहा था कि मेरे सिवाय कोई और खुदा नहीं है। हालांकि यह लोगों को अपनी इबादत करने के लिए मजबूर करता था और जो कोई इसकी इबादत नहीं करता था यह उसका कत्ल करवा देता था। फिर यही देखकर एक मर्तबा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के पास में अल्लाह का पैगाम लेकर गई और उससे कहा कि वो इन मजलूम लोगों के साथ में ज्यादती करना छोड़ दे वरना अल्लाह का अजाब तुझे ले डूबेगा। लेकिन यह सुनकर फिरौन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाने लगा और कहने लगा कि कौन खुदा, यहाँ का खुदा तो मैं हूँ, मैं किसी के हुक्म को नहीं मानता।
اور یہی نہیں، پھر اس بدبخت انسان نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور آپ کی قوم بنی اسرائیل کا قتل کرنے کا ارادہ کر لیا، لیکن یہاں پر اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مدد فرمائی اور انہیں اپنی قوم کے ساتھ دریائے نیل کو پار کرنے کا حکم دیا۔ اللہ کا حکم پا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے ساتھ میں دریائے نیل کی طرف چل پڑے۔ یہاں دیکھ کر پھر فرعون نے بھی ان کا پیچھا کرنے کی کوشش کی، لیکن یہاں پر اللہ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لیے دریا میں راستہ بن گیا، اس لیے پھر آسانی سے آپ کی قوم نے دریائے نیل کو پار کر لیا۔ لیکن جب فرعون نے اس راستے پر چلنے کی کوشش کی تو وہ اپنے پورے لشکر سمیت دریا کے اندر ڈوب کر غرق ہو گیا۔ یاد رکھیں، ویسے تو فرعون پانی میں ڈوب کر ہلاک ہوا تھا، لیکن اللہ نے اسے قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا۔ پانی نے اس کی لاش کو واپس باہر پھینک دیا، پھر اسے زمین میں دفنانے کی کوشش کی گئی تو زمین نے اسے واپس باہر پھینک دیا۔ آگ کے حوالے کیا گیا تو آگ نے اسے جلانے سے منع کر دیا۔ اس طرح سے پھر اللہ نے اس کی لاش کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ رکھ دیا۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہزاروں سال گزرنے کے بعد بھی اس کی ممی مصر کے ایک میوزیم میں ویسی ہی پڑی ہوئی ہے۔ نمبر 4، سداد۔ دوستو، سداد کا تعلق قوم عاد سے تھا۔ یہ ان کا بادشاہ تھا اور یہ اپنے آپ کو خدا مانتا تھا۔ قوم عاد کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار دولت، طاقت اور دنیا کی ہر نعمتوں سے نوازا تھا، لیکن اتنی زیادہ نعمتیں ملنے کی وجہ سے اس قوم کے لوگ بھٹک گئی اور اللہ کے نافرمان ہو گئی۔ اس کے بعد میں اللہ نے انہیں ہدایت کے لیے حضرت ہود علیہ السلام کو ان کے بیچ میں بھیجا۔ لیکن جب حضرت ہود علیہ السلام نے سداد کو اللہ کے راستے پر بلایا تو اس نے آپ کی توہین کرنا شروع کر دیا۔ اس نے حضرت ہود علیہ السلام سے سوال کیا کہ اگر وہ اسلام کو قبول کر لیتا ہے تو اس کو کیا ملے گا۔ اس پر حضرت ہود علیہ السلام نے کہا کہ اس کے بدلے میں تجھے جنت ملے گی، اور پھر اسے جنت کی تمام نعمتوں کے بارے میں بھی بتایا۔ یہ سن کر بدبخت سداد ٹھاکے لگا کر ہنسنے لگا اور کہنے لگا کہ یہ کون سی بڑی بات ہے، ایسی جنت کو تو میں یہاں پر خود ہی تیار کر سکتا ہوں۔ اس کے بعد میں اس بدبخت نے اللہ کا مقابلہ کرتے ہوئے اپنی سلطنت پر پوری طرح سے جنت کو تعمیر کروا لیا اور اس کا نقشہ بالکل ویسا ہی رکھا جیسا حضرت ہود علیہ السلام نے اس کو بتایا تھا۔ اس بدبخت نے اپنی جنت کو دنیا کی ہر نعمت سے آراستہ کر دیا، لیکن پھر جب یہ اپنی بنائی ہوئی جنت میں داخل ہونے لگا تو اس نے دیکھا کہ دروازے پر ملک الموت کھڑی ہوئی ہے۔ یہ دیکھ کر سداد ان کے آگے گڑ گڑانے لگا اور کہنے لگا کہ ایک دفعہ اسے اپنی جنت میں داخل ہونے کی مہلت دے دی جائے، لیکن اس کے اس انجام کا وقت اللہ نے پہلے ہی مقرر کر رکھا تھا۔ اسی وجہ سے یہ اپنی بنائی ہوئی جنت میں جانے سے پہلے ہی مر گیا۔ خیر، اللہ کو چیلنج کرنے والے کے لیے اس سے بری موت اور کیا ہو سکتی ہے۔ اور نمبر 5، یزید۔ دوستو، دنیا میں شاید ہی کوئی ایسا مسلمان ہوگا جو ظالم یزید کے بارے میں نہ جانتا ہوگا۔ اس نے حکومت کے لالچ میں آ کر 10 محرم کے دن نواسۂ رسول حضرت امام حسین اور آپ کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھوکا پیاسا کربلا کے میدان میں شہید کر دیا تھا، لیکن اس کے بعد ہی اس بدبخت پر اللہ کا ایسا عذاب آیا کہ یہ سخت بیمار پڑ گیا۔ ہر دم پیٹ میں درد اور آنتوں کے سکڑنے کی وجہ سے یہ تڑپتا رہتا تھا۔ اس کی آنتیں پوری طرح سے سڑ گئی تھی، پیٹ میں کیڑے پڑ گئے تھے۔ اس وجہ سے اس بدبخت کو اتنی تکلیف ہوتی تھی کہ یہ ہر وقت کہراتا رہتا تھا۔ پانی کا ایک قطرہ بھی اس کی حلق سے نیچے اترنے کے بعد میں اسے کانٹے کی طرح چبھتا تھا۔ یہ اس پر اللہ کا سخت عذاب ہی تھا کہ یہ پانی کے بغیر بھی تڑپتا تھا اور پانی پی کر بھی تڑپتا تھا۔ تاریخ نے لکھا کہ موت سے پہلے ظالم یزید کی آنتیں پوری طرح سے سڑ چکی تھی اور ان میں کیڑے پڑ چکے تھے۔ وہ اپنے درد میں اس طرح سے چھٹپٹاتا رہتا تھا کہ دیکھنے والوں کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے۔ آخر میں اسی درد کی وجہ سے ظالم یزید تڑپ تڑپ کر مرا۔ اور یہی نہیں، کہا جاتا ہے کہ اس کے بعد میں یزید کی لاش میں اس طرح کی خطرناک بدبو بھی آنے لگی تھی کہ اس کی لاش کے قریب جانا بھی لوگوں کے لیے دشوار ہو گیا تھا۔ پھر جیسے تیسے کر کے اس ظالم کو زمین کے حوالے کیا گیا۔ بے شک دوستو، اللہ کو للکارنے والوں کا یہی عبرتناک انجام ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کے ایمان کی سلامتی عطا فرمائی اور موت کے وقت میں ہمیں کلمہ شہادت نصیب فرمائی۔ آمین، اللہم آمین۔